स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं डॉक्टर से लेके नर्सेस तक, टेक्नीशियन से लेके एडमिनिस्ट्रेशन तक, ऐसे ही 50,000 जॉब्स मिलेगी डॉक्टर पे। हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स 20 डेज शॉर्ट पैकेज सिर्फ 6,85,000 रुपए में, 35 डेज लॉन्ग पैकेज सिर्फ 7,50,000 रुपए में। अस्सलाम वालेकुम, आदाब, मैं हूं अब्दुल खादर। आइए 21 मई की देखते हैं स्पीड न्यूज़। हज 2025 दुनिया भर से अब तक 6,70,000 से ज़्यादा आज़मीन पहुँच गए सऊदी अरब। हरमैन हाई स्पीड रेलवे की खिदमात में भी 25% इजाफा। 60 अफराद को बिला इजाज़त मक्का मुकरमा में दाखिल करवाने की कोशिश नाकाम। 20 अफराद के खिलाफ सऊदी हुकाम की कार्रवाई। सऊदी शहरी और तारिकीन वतन भी हैं शामिल। बैनुल-अक़वामी दबाव के दौरान भी इसराइल की जारहाना कार्रवाइयाँ जारी। महज आधे घंटे की फ़िज़ाई कार्रवाई में मज़ीद 40 फ़लस्तीनी शहीद, की गई ख़तरनाक बमबारी। बच्चों को शौकिया कत्ल करने वाला इसराइल दुनिया का पहला मुल्क। इसराइली अपोजिशन रहनुमा यार गोलान का नेतन्याहू पर बच्चों को कत्ल करने का इल्ज़ाम। इसराइली अछूत रियासत बनने का खदशा। फाका कशी के शिकार फ़लस्तीनियों को पहुंचाई जा रही इमदाद में पैदा ना की जाए कोई रुकावट। इसराइल के खिलाफ एक साथ आए 22 गैर मुस्लिम ममालिक। फ्रांस व कनाडा की भी इसराइल को धमकी। गजा में 20% आबादी फाका कशी का शिकार, कई बच्चों की हो सकती है अमवात। अक़वाम मुत्तहिदा के इदारे की रिपोर्ट, कहा हर 5 में से 1 फ़लस्तीनी शख्स भूख और फाका कशी का शिकार। प्रो फ़लस्तीन मुज़ाहिरों और गैर मुल्की रवाबित व यहूद मुखालिफ होने का इल्ज़ाम। ट्रंप इंतज़ामिया ने हार्वर्ड यूनिवर्सिटी की $60 मिलियन की ग्रांट्स कर दी मनसूख। ईरान जौहरी प्रोग्राम हर हाल में जारी रखेगा। ईरानी सुप्रीम लीडर अली ख़मीनेई का अमेरिका को पैगाम। साथ ही कहा यूरेनियम की अफजुर्दगी के लिए किसी की इजाज़त की ज़रूरत नहीं। पाकिस्तानी फ़ौजी सरबराह आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल के ओहदे पर दी गई तरक्की। पाकिस्तान की तारीख में दूसरी मरतबा किसी फ़ौजी ओहदेदार को फील्ड मार्शल का दिया गया रुतबा। दुबई में दुनिया का सबसे बड़ा वीज़ा सेंटर का क़याम। एक दिन में 10,000 वीज़े दरख्वास्तों की यकसुई की गुंजाइश। VFX ग्लोबल की जानिब से दुनिया का बड़ा वीज़ा सेंटर किया गया कायम। ऑपरेशन सिंदूर पर सोशल मीडिया पोस्ट करने वाले प्रोफेसर अली खान महमूदाबाद को मिली जमानत। सुप्रीम कोर्ट ने अबूरी राहत फराहम की। जांच के लिए SIT की तश्कील। पाकिस्तान के लिए जासूसी के इल्ज़ाम में गिरफ्तार यूट्यूबर ज्योति का एतराफ़। कहा पहलगाम हमले से कब्ल पाकिस्तानी ओहदेदार से था राब्ता। एजेंसियों की जानिब से पूछताछ का सिलसिला जारी। उत्तराखंड मदरसा बोर्ड ने निसाब में ऑपरेशन सिंदूर को शामिल करने का किया फैसला। तुलबा में हब्बुल वतनी का जज्बा पैदा करना और फौजी ऑपरेशन की कामयाबियों से आगाह करना है मकसद। बीजेपी IT सेल सरबराह अमित मालविया और TV एंकर अर्नब गोस्वामी के खिलाफ दर्ज हुई FIR। झूठी इतलात फैलाने का इल्ज़ाम। कांग्रेस ने दर्ज करवाया मुकदमा। साबिक़ वज़ीर आज़म राजीव गांधी की आज 34वीं बरसी। राहुल गांधी का जज्बाती पैगाम। बाबा आपकी यादें करती है रहनुमाई। PM मोदी खड़गे समेत कई लीडरों ने पेश किया खराज। बेंगलोर में कन्नड़ा ज़बान बोलने से SBI मैनेजर का इनकार, हुआ बड़ा तनाज़ा। तमाम बैंक ओहदेदारों को कन्नड़ ज़बान बोलने चीफ मिनिस्टर सिद्धरामैया का मशवरा। आंध्र प्रदेश हुकूमत और गेट्स फाउंडेशन का गरीबों के लिए बाइख्तियार बनाने पर मुआहदा। बिल गेट्स की जानिब से चंद्रबाबू नायडू की हुकूमती पहल की तारीफ। वज़ारत ख़ारजा का पायलट प्रोजेक्ट। हैदराबाद समेत 12 शहरों में पासपोर्ट की इजराई का आगाज़। नए पासपोर्ट में बायोमेट्रिक डेटा और डिजिटल दस्तखत शामिल। 17 माह में 17 फलाही स्कीमात। प्रदेश कांग्रेस सदर महेश कुमार गौड़ ने जारी किया पोस्टर। किसान कर्ज मुआफ़ी, मुफ्त बिजली व मुफ्त इलाज समेत कई अहम स्कीमात पोस्टर्स में शामिल। ये सिर्फ वक्फ का नहीं बल्कि हमारी शनाख्त, इदारे और मुस्तकबिल का सवाल। कल 22 मई को हॉकी ग्राउंड में मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ख़वातीन का एहतजाजी जलसा। सैयदा फलक की आवाम से शिरकत की अपील।
چوری کیے گئے موبائل فونز دوبارہ واپس حاصل کرنے میں تلنگانہ ملک بھر میں سر فہرست۔ 78,000 سے زائد موبائل فونز کی 19 مئی تک ہوئی ریکوری، حیدرآباد سر فہرست۔ شمشاباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر ٹل گیا طیارہ حادثہ، فرینکفرٹ سے آنے والے طیارے کے ٹائر میں تھی خرابی، پائلٹ نے فوری پتہ چلایا، طیارے میں سوار تھے 180 مسافرین۔ حیدرآباد کے علاقے حیات نگر میں پیش آیا خطرناک سڑک حادثہ، 2 گاڑیوں میں ٹکراؤ، 3 نوجوان ہوئے ہلاک، حادثے کا CCTV وائرل۔ تلنگانہ بھر میں آئندہ 3 دنوں میں تیز ہواؤں اور بارش کا امکان، حیدرآباد میں وقفے سے بارش، موسم خوشگوار، گرمی سے راحت۔ 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیش اینڈ جیولرز کی پیشکش، قیمت میں 1200 روپے کا اضافہ، 89,300 روپے فی تولہ درج، 24 کیرٹ 98,000 روپے فی تولہ، جبکہ پیور چاندی 1,000 روپے فی 10 گرام درج۔ یہ تھی اب تک کی 25 اہم خبریں۔ BBN چینل کو سبسکرائب، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ ہیلتھ کیئر میں کریئر بنانا ہے پر شروع کہاں سے کرے سمجھ نہیں آ رہا؟ ڈاکٹر، نرس، آپٹومیٹرسٹ، فزیو تھراپسٹ، ٹیکنیشین یا ہاسپٹل ایڈمن، آج ہیلتھ کیئر میں ہر ایک اسکل کی جگہ ہے۔ اور سب سے اچھی بات، آج ہیلتھ کیئر میں جاب ڈھونڈنی ہے تو الگ الگ ویب سائٹ پہ ٹائم ویسٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ڈاکٹر پہ ملے گی 50,000 سے زیادہ ویریفائڈ ہیلتھ کیئر جابس، سب ایک جگہ پہ۔ رول سلیکٹ کرو، لوکیشن فلٹر کرو اور اپلائی کرو، اتنا سمپل ہے۔ اگر آپ ہیلتھ کیئر میں کریئر آگے بڑھانا چاہتے ہیں تو آج ہی ڈاؤن لوڈ کریں ڈاکٹر ہیلتھ کیئر کریئر ایپ۔ سرچ، فلٹر، اپلائی، اتنا ایزی ہے۔ ہیلتھ کیئر میں کریئر، چوز ڈاکٹر۔ ٹورس اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ آپ کا اپنا بھروسے مند ٹریولز 10 سال سے حج عمرہ کی خدمات دیتے آ رہا ہے، بھروسہ آپ کا، خدمت ہماری۔ سال 2025 میں حج کا ارادہ رکھنے والوں کے لیے خوشخبری، اب حج کریں ایک دم مناسب رقم میں۔ 20 ڈیز شارٹ پیکج صرف 6,85,000 روپے میں، 35 ڈیز لانگ پیکج صرف 7,50,000 روپے میں۔ حرم شریف کے بالکل قریب آرام دہ قیام، مینا، مزدلفہ، عرفات میں بہترین خدمات، 3 ٹائم حیدرآبادی ہائیجینک فوڈ، لگژری AC بس ٹرانسپورٹ، عالم دین کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم احرام فری، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، شولڈر بیگ، ہینڈ بیگ فری، ڈائریکٹ فلائٹ، حیدرآباد سے حیدرآباد تک بزرگ حضرات کے لیے پرسنل خدمت گزار کی سہولت بھی رہے گی۔ شعبان رمضان میں عمرہ کے خصوصی ڈسکاؤنٹ پیکیجز بھی دستیاب ہے۔ امام اور حافظ قرآن، اسکول کالج اسٹوڈنٹس، ٹیچرز، پروفیسرز، ڈاکٹرز کے لیے خصوصی ڈسکاؤنٹ رہے گا۔ اس کے علاوہ UK، یورپ، آسٹریلیا، USA کے اسٹوڈنٹس اور B1 B2 ویزا کی سروس سکسیس گارنٹی کے ساتھ رہے گی۔ حسن مدینہ ٹورس اینڈ ٹریولز، سبحان کالونی، بلہ گڑا، بسائڈ مارول پیلیس، حیدرآباد۔